एग्जाम। हिंदुस्तानी कौमी तहरीक, इंडियन नेशनल मूवमेंट, ये सीरीज का पहला टॉपिक है। हिंदुस्तानी कौमी तहरीक, इसको कौमी तहरीक का नाम क्यों दिया गया? क्योंकि हिंदुस्तान में जितने भी लोग थे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर कोई इसके अंदर हिस्सा था। हिंदुस्तान के शुमाल में रहने वाला, हिंदुस्तान के जनूब में रहने वाला, हिंदुस्तान के मशरिक़ मगरिब के, हिंदुस्तान के हर कोने में रहने वाला ये इस तहरीक में हिस्सा लिया। इसीलिए इसको हिंदुस्तान की कौमी तहरीक कहा गया। ये तहरीक ऐसे तो 1857 में ही शुरू हुई, मगर इस तहरीक में उरूज उस वक़्त हुआ जब 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का क़याम अमल में आया। इंडियन नेशनल कांग्रेस के क़याम अमल में आने के बाद से ये तहरीक जोर पकड़ती गई और बिलाखिर 1947 में आज़ादी के हुसूल पर ही ये ख़त्म हुई। 1885 से लेकर 1947 तक का जो दौर था, ये हिंदुस्तानी कौमी तहरीक का अहम तरीन दौर। इस दौर को या इस दौर के 3 अहम मराहिल थे, जिसको कौमी तहरीक के मराहिल या फेसेस ऑफ इंडियन नेशनल मूवमेंट कहा जाता है। इस तहरीक का जो पहला मरहला था वो एतदाल पसंद मरहला था, जो 1885 से लेकर 1905 तक का। दूसरा मरहला इंतहा पसंद मरहला था, जो 1909 से लेकर 1919 तक का। तीसरा और अहम तरीन और आखिरी मरहला गांधीयाई मरहला था, जो 1920 से लेकर 1947 तक, यानी आज़ादी के हुसूल तक। तो इस तरीके से हिंदुस्तानी कौमी तहरीक को 3 मरहलों में तकसीम किया गया। पहला इत्तेदाल पसंद मरहला, दूसरा इंतहा पसंद मरहला और तीसरा गांधीयाई। पहला मरहला जो इत्तेदाल पसंद कहलाता है, इसको इत्तेदाल पसंद मरहला इसलिए कहा गया, इसके अंदर जो कायदीन या इसमें या इस मरहले को जो इस मरहले की जो क़ियादत कर रहे थे, वो रहनुमा, वो लीडर, वो कायद इत्तेदाल पसंद तरीक़े को अपनाते हुए अंग्रेज़ों से आज़ादी का मुतालबा कर रहे थे। लिहाजा इसीलिए इस मरहले को इत्तेदाल पसंद मरहला कहा गया। इस मरहले के अहम कायदीन में दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्र नाथ बनर्जी और दीगर अहम इसके रहनुमा थे। अब आइए उसके बाद इन्होंने जो तरीक़े अपनाए थे आज़ादी के हुसूल के वास्ते, वो इत्तेदाल पर मबनी था। यानी कि वो लोग इल्तिजा गुजारिश के ज़रिए से आज़ादी हासिल करना चाहते थे। लिहाजा इन्होंने अपने मुतालिबात को गुजारिश और इल्तिजा के ज़रिए से अंग्रेज़ी हुकूमत या बरतानी हुकूमत के सामने पेश किया। इनके जो मुतालिबात थे, उसमें सबसे पहले जो मुतालिबा था वो ये कि बरतानवी यानी कि जो कौंसिल है, कानून साज कौंसिल, उसमें हिंदुस्तानियों का या हिंदुस्तानी अराकीन का ये जो तादाद है, उस तादाद में इजाफा किया था। दूसरा मुतालिबा ये था कि इंतज़ामी जो एडमिनिस्ट्रेटिव निज़ाम है, उसमें भी हिंदुस्तानियों की शमूलियत में इजाफा किया जाए। उसी तरीके से बैंकिंग निज़ाम है, आपाशी के ज़राए हैं, ऐसे मुख्तलिफ जो भी हैं उसके अंदर उसको भी उसमें भी सहूलत फराहम की जाए। ऐसे इन्होंने अंग्रेज़ों के सामने ये मुतालिबात रखे, क्योंकि इन्हें अभी भी यकीन था, ये लोग जो है ना अभी भी अंग्रेज़ी हुकूमत को एक वफ़ादार हुकूमत समझते थे और वो हिंदुस्तान में कामयाबी का उसको एक अहम ज़ामिन समझते थे। लिहाजा इस तरीके से उन्होंने जो है ना हिंदुस्तान को आज़ादी करवाने के वास्ते इत्तेदाल पसंदी के ज़रिए से काम लिया
اور اعتدال طریقے کو اپناتے ہوئے انگریزی حکومت کے سامنے اپنے مطالبات کو رکھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ انگریزی حکومت یا برطانوی حکومت نے اعتدال پسندوں کے اس بات کو یا اس مطالبے کو لیتے ہوئے 1909 میں ایک قانون بنایا، اور اس قانون کے تحت جو قانون ساز کونسل میں ہندوستانیوں کی تعداد تھی اس کے اندر اضافہ کیا۔ یہ ایک کام انہوں نے کیا، اس طریقے سے ان کا ایک مطالبہ پورا ہوا۔ لیکن انڈین نیشنل کانگریس میں ہی کچھ ایسے بھی قائدین تھے جو یہ اعتدال پسند قائدین کے نظریات سے ہٹ کر ایک دوسرا نظریہ رکھتے تھے جو انتہا پسند تھا، یعنی کہ ان لوگوں کا ماننا تھا کہ یہ ہندوستان ہماری سرزمین ہے، یہ ہمارا مادر وطن ہے، تو یہاں پر یہ لوگ جو ہے نا بغرض تجارت آئے اور ہم پر حکومت کیے، ہمارے سیاسی معاملات میں مداخلت کیے اور ہم پر حکومت کر رہے ہیں، تو ہم ان سے ہمارے ملک کے حصول کے واسطے ایک ریکویسٹ کرنا، عاجزی کرنا، التجا کرنا، یہ ان کو پسند نہیں تھا۔ لہٰذا وہ اپنی طبیعت میں انتہا پسند تھے۔ اسی وجہ سے یہ لوگ انڈین نیشنل کانگریس کے اعتدال پسند قائدین سے ہٹ کر اپنی ایک الگ جماعت بنائے جو انتہا پسند کہلائی۔ تو انتہا پسندوں کا جو طریقہ کار تھا وہ ذرا انتہا پسندی پر مبنی تھا۔ یہ لوگ کہتے تھے کہ ہم التجا ریکویسٹ نہیں کریں گے، بلکہ لڑیں گے، ان کے ساتھ تشدد کریں گے، ماریں گے یا مر جائیں گے، اور ہم ہندوستان آزاد کروا کر رہیں گے۔ اسی لیے اس کے اہم جو قائدین تھے جس میں لالا لاجپت رائے تھے، اسی طریقے سے بال گنگاہدر تلک تھے، بپن چندر پال تھے، اور اس دور کو لال بال پال بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ لالا لاجپت رائے، بال گنگاہدر تلک اور بپن چندر پال، اسی لیے اس کو لال بال پال بھی کہتے ہیں۔ تو یہ 1906 سے لے کر 1919 کا یہ دور تھا۔ اس دور کے اہم قائدین جیسے کہ ابھی بتایا بال گنگاہدر تلک، لالا لاجپت رائے اور بپن چندر پال۔ بال گنگاہدر تلک نے ایک نعرہ دیا کہ آزادی میرا پیدائشی حق ہے اور میں اس کو حاصل کر کے ہی رہوں گا۔ تو یہ نعرہ انہوں نے انگریزی حکومت کے خلاف لگایا تھا اور انگریزوں سے مطالبہ کیا تھا کہ مجھے پورن سوراج چاہیے۔ سوراج مانے آزادی، پورن یعنی مکمل آزادی، ایسا نہیں کہ کچھ ہم کو جو ہے نا قانون ساز کونسل میں ہمارے لوگوں کی تعداد بڑھا دیں گے، یا انتظامی ایڈمنسٹریشن نظام یا انتظامی اس میں بھی جو ہے نا ہم ہندوستانیوں کو شامل کریں گے، موقع دیں گے، نہیں، بلکہ ہمیں آپ سے مکمل آزادی چاہیے۔ اگر نہیں دیں گے تو وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ آزادی تو میرا پیدائشی حق ہے اور میں اس کو کسی بھی صورت میں لے کر رہوں گا۔ اسی انتہا پسند دور کے اندر جو ہے نا دو تحریکیں چلی تھی، ایک سودیسی تحریک تھی اور ایک ہوم رول تحریک تھی۔ تو یہ سودیسی تحریک اور ہوم رول تحریک، اس کو کیوں شروع کیا گیا اور اس تحریک میں کن چیزوں کو یا کن طریقوں کو اپنایا گیا، اس کے بارے میں ڈسکس نیکسٹ کلاس میں بتائیں گے۔